बगदाद का शहर, जहाँ हर गली में इबादत की रूहानी महक थी, जहाँ मस्जिदों की मीनारें आसमान को छूती थीं और जहाँ लोगों के दिलों में इल्म, अदब और तवक्कुल का समंदर बहता था। ये वही बगदाद था जहाँ कभी इमाम जुनैद बगदादी रह चुके थे, जहाँ सूफियों की ज़ुबान पर हर वक्त अल्लाह का जिक्र होता था। इसी शहर के एक पुराने मोहल्ले में एक गरीब लेकिन नेक दिल लड़का रहता था, अहमद। अहमद की उम्र मुश्किल से 15 साल रही होगी, लेकिन हालात ने उसे उम्र से ज़्यादा समझदार बना दिया था। उसके पिता का इंतकाल कई साल पहले हो गया था और अब वो सिर्फ अपनी बूढ़ी माँ फातिमा बीबी के साथ रहता था। उनका छोटा सा मिट्टी का घर शहर के किनारे पर था। छत से आसमान साफ दिखाई देता था और जब रात में अजान की आवाज़ आती तो फातिमा बीबी की आंखों में आंसू भर जाते। वो कहती, बेटा, दुनिया चाहे जितनी मुश्किल हो, लेकिन अल्लाह अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ता। वो रोज़ सुबह सुबह बगदाद के बाजार जाता, जहाँ वो मजदूरी करता, किसी का सामान उठाता, किसी के जूते साफ करता, तो कभी खजूर बेचने में मदद करता। दिन भर की मेहनत के बाद शाम को वो चुपचाप कुछ रोटियां और थोड़ा दही लेकर लौटता। माँ के साथ बैठकर वो खाना खाता और फिर दोनों मिलकर इशा की नमाज पढ़ते। उस रात भी वही हाल था, लेकिन उस दिन फातिमा बीबी की तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब थी। उन्होंने कहा, बेटा, मेरे पास अब तेरा साथ ज़्यादा दिन का नहीं होगा। अहमद ने तुरंत माँ का हाथ थामा। ऐसा मत कहो अम्मी, अल्लाह बड़ा रहम करने वाला है, आप जल्द ठीक हो जाएंगी। वो सारी रात माँ के पास बैठा रहा। जब सुबह की अजान हुई तो उसने माँ को देखा, वो सो रही थीं। चेहरे पर सुकून था। अहमद उठा, वुज़ू किया और मस्जिद में फजर की नमाज पढ़ने गया। वहाँ इमाम साहब ने सूरह अल बकरा की वो आयत तिलावत की, और जो कोई अल्लाह से डरता है उसके लिए अल्लाह रास्ता निकाल देता है और उसे वहाँ से रोज़ी देता है जहाँ से वो सोच भी नहीं सकता। इन अल्फाजों ने अहमद के दिल में उम्मीद जगा दी। वो मस्जिद से बाहर निकला, आसमान की तरफ देखा और कहा, या अल्लाह, मुझे भी वो रास्ता दिखा दे। उसी दिन उसने तय किया कि चाहे हालात कितने भी सख्त हों, वो हार नहीं मानेगा। उसने पुराने जूते पहने, एक छोटी सी बोरी उठाई और रोज़ की तरह बाजार की तरफ चल पड़ा। बाजार में आज कुछ अलग ही रौनक थी। खजूरों की दुकानों से मीठी खुशबू आ रही थी। इत्र बेचने वाले ऊंची आवाज़ में पुकार रहे थे, इत्रे मिस्र, इत्रे हिजाज। लेकिन अहमद के पास जेब में सिर्फ 2 दिरहम थे। वो बस देखता रहा। थोड़ी देर में सूरज ढलने लगा। जब लोग अपने घर लौट रहे थे तब भी अहमद वहीं बैठा रहा, क्योंकि आज उसकी मजदूरी नहीं लगी थी। दिल भारी था, लेकिन लबों पर शिकायत नहीं थी। वो सोच में डूबा हुआ था कि तभी उसके सामने मिट्टी में कुछ चमका। वो झुका और देखा कि ज़मीन में आधा दबा हुआ एक पुराना पीतल का दीपक पड़ा है। उसने उसे उठाया, धूल झाड़ी और कहा, शायद कोई फेंक गया होगा, इसे बेच दूंगा तो कुछ पैसे मिल जाएंगे। वो दीपक बहुत पुराना था, लेकिन उस पर अजीब नक्काशी थी, जैसे किसी ने अरबी में कुछ दुआ लिखी हो। उसने उसे गौर से देखा और धीरे धीरे अपनी आस्तीन से साफ करने लगा। और फिर कुछ ऐसा हुआ जो उसने जिंदगी में कभी नहीं देखा था। दीपक से धुआं निकलने लगा, पहले हल्का, फिर गाढ़ा, फिर पूरा आसमान उस धुएं से भर गया। अहमद डर गया, पीछे हट गया, लेकिन देर हो चुकी थी। धुएं से एक आवाज़ आई, ए बंदे, तूने मुझे आज़ाद किया है, बताओ तू कौन है। अहमद की आंखें फटी की फटी रह गई। दीपक से उठते हुए धुएं ने पूरे आसमान को ढक लिया था। बाजार की सुनसान गली में अब सन्नाटा था और अहमद के सामने एक बड़ा सा साया उभरने लगा, लंबा, चौड़ा और आंखें अंगारों जैसी। वो कोई इंसान नहीं था, बल्कि एक जिन था, जिसकी आवाज़ धरती को हिला रही थी। ए बंदे, तूने मुझे आज़ाद किया है। 1000 साल से मैं इस दीपक में कैद था। अहमद डर गया, लेकिन उसके दिल में ईमान का नूर था। उसने धीरे से कहा, मैंने तुझे आज़ाद किया, लेकिन मैं कोई इनाम नहीं चाहता। मेरा मालिक अल्लाह है और वही मुझे रोज़ी देता है। जिन कुछ पल चुप रहा, फिर उसकी भारी आवाज़ में नरमी आ गई। तू अलग है, ए नौजवान।
جن لوگوں نے مجھے پہلے آزاد کیا تھا انہوں نے مجھ سے سونے چاندی محل اور طاقت مانگی مگر تو نے کچھ نہیں مانگا۔ احمد نے جواب دیا، کیونکہ میں جانتا ہوں جو چیزیں اللہ کی راہ میں نہیں ہوتی وہ برکت نہیں لاتی۔ جن نے جھک کر کہا، پھر بھی اللہ نے تجھے میرے ذریعے مدد بھیجی ہے، بتا تجھے کیا چاہیے؟ احمد نے کچھ سوچا پھر کہا، میری ماں بیمار ہے اور ہمارے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ اگر تو سچ میں مدد کرنا چاہتا ہے تو ہمارے لیے تھوڑا کھانا پہنچا دے۔ جن نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور ہوا میں کچھ عجیب سی چمک پھیل گئی۔ پل بھر میں جن غائب ہو گیا، اور جب احمد گھر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ ان کے چھوٹے سے گھر میں تازہ روٹیاں، دودھ، کھجوریں اور شہد رکھے ہیں۔ اس کی ماں نے حیرت سے پوچھا، بیٹا یہ سب کہاں سے آیا؟ احمد مسکرایا اور بولا، امی اللہ نے ہماری سن لی۔ فاطمہ بی بی کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ سجدے میں گر پڑی اور بولی، یا رحمان تو ہی سب کچھ دینے والا ہے۔ اس رات احمد نے دیپک کو اپنے پاس رکھا، لیکن اسے کبھی ایک جادو کی چیز نہیں مانا۔ وہ جانتا تھا کہ اصلی طاقت جن میں نہیں بلکہ اس اللہ میں ہے جس نے جن کو پیدا کیا۔ اگلی صبح احمد پھر کام پر گیا۔ اب اس کے چہرے پر سکون تھا۔ اس نے نہ تو کسی کو دیپک کے بارے میں بتایا، نہ کسی سے فقر جتایا۔ لیکن بغداد کے بازار میں باتیں جلدی پھیل جاتی تھیں۔ کسی نے دیکھ لیا تھا کہ احمد کے گھر اچانک خوشحالی آ گئی ہے۔ یہ بات پہنچ گئی وزیر ابراہیم بن خالد تک، جو بادشاہ کا سب سے لالچی اور چالاک آدمی تھا۔ وزیر نے اپنے نوکروں سے کہا، جاؤ پتہ لگاؤ اس لڑکے کی خوش قسمتی کا راز کیا ہے۔ نوکروں نے چھان بین کی اور بتایا، حضور اس لڑکے کے پاس کوئی پرانا دیپک ہے، شاید وہی کچھ جادو کرتا ہے۔ وزیر کے چہرے پر مسکان پھیل گئی، مگر وہ شیطانی مسکان تھی۔ لے آؤ وہ دیپک کسی بھی طرح۔ شام کو جب احمد مسجد سے لوٹ رہا تھا، دو نقاب پوش لوگ اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ انہوں نے موقع دیکھ کر احمد پر حملہ کیا اور اس کے ہاتھ سے دیپک چھین لیا۔ احمد گر پڑا مگر آواز لگائی، یا اللہ تو گواہ ہے میں نے کسی کا حق نہیں مارا۔ ان لوگوں نے دیپک وزیر کے حوالے کر دیا۔ وزیر نے دیپک کو اپنے کمرے میں بند کیا اور رات کو موم بتی جلا کر بولا، اب میں بغداد کا سب سے طاقتور آدمی بنوں گا۔ اس نے دیپک کو رگڑا اور وہی دھواں پھر سے اٹھا۔ جن نکلا مگر اس بار اس کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ تو میرا مالک نہیں، جس نے مجھے نیک نیت سے آزاد کیا تھا وہ احمد تھا۔ وزیر ہنسا اور بولا، میں تیرے نئے مالک ہوں اور تجھے میرے حکم ماننے ہوں گے۔ مجھے سونے کا محل چاہیے اور ہر طرف دولت۔ جن نے کہا، تیری چاہت تیرے انجام کا سبب بنے گی۔ اور پھر اس نے اپنے ہاتھ اٹھائے، پورا محل سونے کا بن گیا۔ لیکن اسی وقت دیواریں کانپنے لگیں۔ وزیر چیخنے لگا مگر محل کی چھت گر گئی اور وہ ملبے میں دفن ہو گیا۔ اس رات احمد اپنے گھر میں دعا کر رہا تھا، یا اللہ اگر تو چاہے تو جن کو دوبارہ میرے پاس بھیج دے تاکہ میں اسے آزاد کر سکوں۔ اور سچ مچ اگلے دن جب سورج اگا تو وہی جن اس کے سامنے کھڑا تھا۔ احمد میں نے تیری دعا سنی، تو ہی میرا اصلی مالک ہے۔ اب بتا میں تیری کیا سیوا کر سکتا ہوں؟ احمد نے کہا، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ اگر تجھے میری آزادی کا احسان ماننا ہے تو بس اللہ کی عبادت کر اور کسی کو نقصان مت پہنچانا۔ جن نے سر جھکا لیا، تیری ایمان کی قسم میں نے تیرے جیسا بندے کبھی نہیں دیکھا۔ وزیر کی موت کی خبر پورے بغداد میں پھیل گئی تھی۔ لوگ حیرت میں تھے۔ رات کو اس کا محل سونے میں بدل گیا اور صبح وہ ملبے میں دبا ملا۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیسے ہوا۔ کچھ لوگ پھسپھسانے لگے، یہ سب اس قریب لڑکے احمد کی وجہ سے ہوا ہے، سنا ہے اس کے پاس کوئی جادوئی دیپک ہے۔ دھیرے دھیرے افواہیں پھیلتی چلی گئیں۔ جو لوگ کل تک احمد کی نیک دلی کی مثال دیتے تھے، آج وہی لوگ اس سے ڈرنے لگے۔ بازار میں کوئی اس سے بات نہیں کرتا،
बच्चे दूर से पत्थर फेंकते और कहते, देखो ये वही है जिसने जिन से वजीर को मरवा दिया। अहमद का दिल टूट गया। वो जानता था कि उसने कोई गुनाह नहीं किया, लेकिन अब लोग उस पर शक करने लगे थे। वो हर रात अल्लाह से दुआ करता, या रब, अगर ये मेरी परीक्षा है तो मुझे सब्र अता फरमा, और अगर ये मेरी गलती है तो मुझे सही रास्ता दिखा दे। उसकी माँ भी परेशान थी। फातिमा बीबी ने बेटे को गले लगाते हुए कहा, बेटा, जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाता है। तेरा सब्र ही तेरी जीत बनेगा। एक दिन बादशाह के सिपाही अहमद के घर आए। उन्होंने कहा, बादशाह ने तुम्हें बुलाया है, वजीर की मौत का जवाब देना होगा। अहमद ने कुछ नहीं कहा। उसने वुज़ू किया, माँ से इजाज़त ली और बोला, अम्मी, जो होगा अल्लाह की मर्जी से होगा। महल में पहुंचते ही सैकड़ों लोग जमा थे। बादशाह ने कड़क आवाज में कहा, क्या तू वही अहमद है जिसके पास वो जादुई दीपक है? अहमद ने सिर झुकाकर कहा, हाँ, लेकिन मैंने कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। वो दीपक तो मैंने रास्ते में पाया था, और जो कुछ हुआ वो अल्लाह की मर्जी से हुआ। बादशाह ने कहा, तो फिर वो दीपक कहाँ है? अहमद ने दीपक निकाला और कहा, मेरा इससे अब कोई लेना देना नहीं, मैं इसे हमेशा के लिए छोड़ देना चाहता हूँ। लोग कानाफूसी करने लगे, देखो वही दीपक है। बादशाह ने दीपक अपने हाथ में लिया और कहा, अगर तू सच बोल रहा है तो इसे रगड़ के दिखा। अहमद ने अल्लाह का नाम लिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और जैसे ही उसने दीपक रगड़ा, धुआं उठने लगा और जिन सामने आ खड़ा हुआ। महल में सन्नाटा छा गया। लोगों के मुंह से आवाज नहीं निकल रही थी। जिन ने कहा, सलाम हो उस बंदे पर जिसने मुझे नेक नीयत से आज़ाद किया है, मैं किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। बादशाह कांप उठा, मगर जिन ने उसकी तरफ देखकर कहा, डर मत, मैं अहमद के कहने पर आया हूं ताकि तेरे शक दूर कर दूं। फिर जिन ने सबके सामने कहा, वजीर की मौत मेरी वजह से नहीं, उसके अपने लालच की वजह से हुई थी। वो मुझे मजबूर कर रहा था कि मैं अल्लाह की मर्जी के खिलाफ काम करूं। जब उसने हद पार की तो उस पर खुद उसका अंजाम आया। बादशाह की आंखों में शर्म और डर था। उसने सिंहासन से उतरकर अहमद के सामने सिर झुका दिया। बेटे, तू सच्चा है, तेरे ईमान ने आज हम सबको सबक सिखाया। महल में मौजूद लोग रोने लगे। किसी ने अहमद के हाथ चूमे, किसी ने माफी मांगी। अहमद ने कहा, मुझे किसी से शिकायत नहीं, अल्लाह ने मुझे ईमान की दौलत दी है, यही सबसे बड़ी नेमत है। उस रात जब अहमद घर लौटा, उसकी माँ दरवाजे पर खड़ी थी। वो रो रही थी, मगर इस बार खुशी के आंसू थे। बेटा, तू कामयाब हो गया, तूने दिखा दिया कि जो अल्लाह पर भरोसा रखता है उसे कोई जालिम झुका नहीं सकता। अहमद स्माइल किया और बोला, अम्मी, आज मैंने समझा, जिन की ताकत से बड़ी ताकत अल्लाह का नूर है। वो चाहे तो जिन भी इंसान की मदद करे, और वो चाहे तो बादशाह भी कमजोर पड़ जाए। फिर अहमद ने दीपक उठाया। जिन उसके सामने आया और बोला, अब क्या हुक्म है मेरे मालिक? अहमद ने कहा, मुझे मालिक मत कहो, मालिक सिर्फ अल्लाह है। मैं चाहता हूं कि तू इस दीपक से हमेशा के लिए आज़ाद हो जाए, ताकि अब कोई लालची इंसान तुझे इस्तेमाल न कर सके। जिनकी आंखों में नूर भर आया। तेरे जैसे बंदे ही दुनिया में रोशनी फैलाते हैं। तेरे सब्र और सच्चाई की कसम, अल्लाह तुझ पर अपनी रहमत बरसाएगा। और वो आसमान की तरफ उड़ गया। आसमान में हल्की सी रोशनी फैल गई, जैसे कोई नूरानी दुआ सुन ली गई हो। उस रात अहमद और उसकी माँ ने सजदे में गिरकर शुक्र अदा किया। घर में सुकून था और दिल में तवक्कुल की रोशनी। फातिमा बीबी ने कहा, देखा बेटा, जो अल्लाह पर भरोसा रखता है उसके लिए मुश्किलें भी रहमत बन जाती हैं। अहमद स्माइल किया और बोला, हाँ अम्मी, अब मुझे समझ आया कि असली करामात जिनकी नहीं बल्कि उस दिल की होती है जो ईमान से भरा हो। बगदाद के आसमान पर अजीब सुकून था। हवा में वो ठंडक थी जो सिर्फ रहमत की रातों में महसूस होती है। अहमद अपनी माँ के पास बैठा था। दीपक अब उसके पास नहीं था, मगर उसके दिल में जो नूर था वो किसी दीपक से कम नहीं था। माँ ने कहा, बेटा, जब जिन चला गया तो क्या तू डर गया था? अहमद मुस्कुराया, नहीं अम्मी, डर तो तब लगता जब मुझे अपने रब पर यकीन न होता। मैंने जाना कि जिन तो अल्लाह के हुक्म का बंदे हैं, असली इख्तियार तो सिर्फ अल्लाह के पास है। फातिमा बीबी ने उसकी तरफ प्यार से देखा, बेटा, तूने आज जो किया वो हर माँ की ख्वाहिश होती है। तूने ईमान को सोने से ज्यादा कीमती जाना। अहमद ने कहा, अम्मी,
میں نے اب طے کیا ہے کہ میں اپنی زندگی دوسروں کی مدد میں گزاروں گا۔ جیسے اللہ نے میری مدد کی، ویسے میں اس کے بندوں کی مدد کروں گا۔ اگلی صبح بغداد کی مسجد میں نماز کے بعد امام صاحب نے اعلان کیا، آج بادشاہ نے حکم دیا ہے کہ احمد بن یوسف کو احمد الصابر کے نام سے نوازا جائے اور اسے شہر کے اناتھوں اور غریبوں کی مدد کی ذمہ داری دی جائے۔ لوگوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ وہ لڑکا جسے کبھی سب جادوگر سمجھتے تھے، اب رحمت کا پیغام بن چکا تھا۔ احمد نے اس اعلان کو سنا مگر اس کے چہرے پر گھمنڈ نہیں تھا۔ اس نے بس آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، یا اللہ، میں اس عزت کا حقدار نہیں، اگر تو نے چاہا ہے تو مجھے اس سے تیری رضا ہی حاصل ہو۔ کچھ مہینوں بعد بغداد میں ایک بڑی قحط پڑ گیا، سوکھا پڑ گیا۔ لوگوں کے کھیت سوکھ گئے، کنویں خالی ہو گئے۔ احمد نے اپنی ساری جمع پونجی نکال دی اور کھانے پینے کا سامان غریبوں میں بانٹنے لگا۔ کئی لوگ اس کے پاس آئے اور بولے، احمد، تیرا سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ احمد مسکرا کر کہا، جو راستہ اللہ کی رضا کا ہے اس میں کبھی کمی نہیں آتی۔ وہ رات دن لوگوں کی سیوا میں لگا رہا۔ اس کی ماں بھی کہتی، بیٹا، تیرے ہاتھوں میں اب برکت ہے، تیرا دل ہی تیری دولت ہے۔ ایک دن جب سورج ڈھل رہا تھا، احمد مسجد کے آنگن میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے دیکھا ایک بوڑھا فقیر دروازے کے پاس بیٹھا کانپ رہا ہے۔ وہ اس کے پاس گیا، اپنے کپڑے سے اس کا چہرہ پونچھا اور کہا، بابا، بھوک لگی ہے؟ فقیر نے دھیمے سور میں کہا، 3 دن سے کچھ نہیں کھایا۔ احمد نے بنا سوچے اپنی تھیلی کھول دی جس میں اس کی آخری 2 روٹیاں تھیں۔ وہ مسکرایا، لو بابا، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ فقیر نے روٹیاں لیں اور اچانک اس کے چہرے سے ایک نور نکلا۔ احمد چونک گیا، وہ کوئی عام انسان نہیں تھا۔ فقیر نے کہا، احمد، میں وہی جن ہوں جسے تو نے آزاد کیا تھا۔ اللہ نے مجھے تیری پریکشا دیکھنے کے لیے بھیجا تھا۔ احمد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو یہ سب ایک امتحان تھا؟ جن نے کہا، ہاں، اور تو کامیاب ہوا۔ تو نے جس طرح اپنا ایمان قائم رکھا، اللہ نے تجھے اپنی رحمتوں میں شامل کر لیا ہے۔ پھر جن نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور کہا، تیری ماں کی بیماری اب ہمیشہ کے لیے چلی جائے گی اور تیرے گھر میں کبھی تنگی نہیں ہوگی۔ اتنا کہہ کر وہ آسمان کی طرف اڑ گیا، مگر اس بار اس کے پیچھے جو روشنی پھیلی وہ پہلے سے زیادہ تیز تھی۔ مسجد کا آنگن نور سے بھر گیا اور ہوا میں ایسی مہک آئی جو صرف رحمت کی نشانی تھی۔ اگلے دن فاطمہ بی بی بالکل ٹھیک ہو گئی۔ ان کے چہرے پر جوانی کی چمک لوٹ آئی تھی۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو گلے لگایا اور کہا، بیٹا، اللہ نے تیری دعا قبول کر لی۔ یہ سب تیرے صبر اور توکل کا انعام ہے۔ احمد رو پڑا۔ وہ سجدے میں گر گیا اور کہا، یا اللہ، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو نے مجھے سکھایا کہ صبر میں ہی جیت ہے اور بھروسے میں ہی برکت۔ سمے بیتتا گیا۔ اب احمد بغداد کے ہر دل میں بس چکا تھا۔ وہ لوگوں کی مدد کرتا، بچوں کو قرآن سکھاتا اور ہمیشہ کہتا، جن کے دل میں ایمان ہوتا ہے ان کے ہاتھوں میں نور ہوتا ہے۔ لوگ اسے احمد الصابر کہہ کر پکارتے۔ اس کی ماں اکثر اسے دیکھ کر مسکراتی، بیٹا، تو نے مجھے یاد دلایا کہ سچی دولت دین میں ہے، دنیا میں نہیں۔ اور ایک دن جب وہ بوڑھا ہو چکا تھا، وہ اسی مسجد کے آنگن میں بیٹھا قرآن پڑھ رہا تھا۔ اس نے وہی آیت دہرائی جو اس نے اپنی جوانی میں پہلی بار سنی تھی، اور جو کوئی اللہ سے ڈرتا ہے اس کے لیے اللہ راستہ نکال دیتا ہے اور اسے وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ سورہ الطلاق، آیت 2-3۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں سکون تھا اور دل میں نور۔ پھر اس نے دھیرے سے کہا، یا رب، تو نے ہر امتحان میں کامیاب کیا، اب مجھے اپنی رحمت میں شامل کر لے۔ اس کے بعد اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ لوگوں نے کہا، آج بغداد کا سب سے سچا آدمی چلا گیا، لیکن اس کی کہانی ہمیشہ زندہ رہے گی۔ کہانی کا پیغام یا سیکھ، بازا، اللہ پر بھروسہ رکھنے والا کبھی اکیلا نہیں ہوتا۔ دوسرا، صبر ہر امتحان کی چابی ہے۔ تیسرا، ایمان کی روشنی کسی جادو یا طاقت سے بڑی ہوتی ہے۔ بازا، جس دل میں توکل ہوتا ہے وہاں سے رحمت کی ندیاں بہتی ہیں۔ بھائیوں، ہمیں سپورٹ کیجیے، لائک، کامنٹ، شیئر، سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔